वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। नाजरीन, आज प्रोग्राम शुरू करने से पहले हम बात करना चाहेंगे जुमे के रोज़ जो इस्लामाबाद में एक बहुत दर्दनाक वाक़या हुआ। तरलई के इलाके में जो इमाम बारगाह पे ख़ुदकश हमला हुआ और उसमें जो जानें गईं, उस पर मेरी तरफ से सारे कॉलीग्स की तरफ से, डॉन न्यूज़ की तरफ से जो है हमारी हम इस सब गम में बराबर के शरीक हैं, हमारी कंडोलेंसेस। अब आगे की अगर हम बात करें तो ये एक बहुत हम कह सकते हैं कि हेक्टिक वीकेंड था इन टर्म्स ऑफ एक्टिविटीज़। एक तरफ तो हम अगर ज़िक्र करें कि इस्लामाबाद में ये वाक़या हुआ, फिर लाहौर में बसंत मनाई गई बहुत अरसे के बाद, दिहाइयों के बाद, और तीसरा इतवार के रोज़ जो अपोजिशन की तरफ से एक शटर डाउन कॉल दी हुई थी। ये एहतजाज की कॉल फरवरी 8 को इसलिए दी गई क्योंकि बात हो रही थी जो इलेक्शंस को 2 साल गुजरे हैं, जिस दिन बकौल अपोजिशन के और लोगों के लोगों का मैंडेट उनसे छीना गया। कॉल तो दे दी गई, उसके बाद मगर जो रिपोर्ट्स आई उनसे हम ये कहना बहुत मुश्किल है कि ये कॉल किस हद तक कामयाब हुई। बलूचिस्तान में ऑब्वियसली बहुत वाज़े था कि ये यौम स्याह जिसको अपोजिशन ने कहा वो तो मनाया गया, शटर डाउन भी हुआ, मगर वहाँ भी जो BBC की रिपोर्ट सामने आई तो उनके मुताबिक जो पश्तून या पख्तून इलाके थे बलूचिस्तान के, वहाँ तो बहुत हड़ताल कामयाब रही, मगर जो बलोच इलाके हैं बकौल रिपोर्टिंग के वहाँ वैसे ही हालात इतने ख़राब हैं कि ये कहना मुश्किल है कि कॉल किस हद तक वहाँ फ़ॉलो की गई। खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, वहाँ भी कहा जा सकता है कि बहुत कामयाब रही हड़ताल और शटर डाउन स्ट्राइक। बट इसके अलावा ख़ास तौर पंजाब, इस्लामाबाद, इन इलाकों का ज़िक्र करें तो लोगों का ये कहना है कि कोई ऐसी ख़ास हम नहीं कह सकते कि शटर डाउन कॉल या हड़ताल की जो कॉल थी उसको लोगों ने सुना या उस पर फॉलो किया। हुकूमत ऑब्वियसली उनका तो रद्द अमल जो है वो वाज़े है, वो तो पहले भी कह रहे थे कि ये कामयाब नहीं होगी और यही उनकी बात रही है। गुज़िश्ता रोज़ जो हमने टॉक शोज़ में भी देखा, वैसे भी जो उनके बयानात सामने आए, बकौल उनके अपोजिशन जो है वो बिल्कुल ही नाकाम रही अपनी कॉल में। मगर अब सवाल ये है कि व्हाट नेक्स्ट? अगर कॉल कामयाब भी हो गई तो क्या दबाव कोई हुकूमत पे पड़ा, या जैसे कुछ लोग ये कह रहे थे या हुकूमत के ख़ुद लोग कह रहे थे कि जब ये कॉल नाकाम हो जाएगी और अपोजिशन को ये समझ आ जाएगी तो उसके बाद जो गुफ्तगू है या मुज़ाकरात हैं वो हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान शुरू हो जाएंगे। इस सारे मामले पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब। ये अपोजिशन लीडर हैं। कॉल इन्हीं की जो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान है उसके प्लेटफॉर्म से दी गई थी। वेलकम टू द शो मुस्तफ़ा साहब। जी सर, शटर डाउन कॉल फरवरी 8 को आप लोगों ने दी थी, दिन गुजर गया। जैसे मैंने पहले भी कहा कि बहुत मिक्स्ड रिपोर्ट्स हैं। आप लोग कह रहे हैं आप बहुत कामयाब रहे, दूसरी तरफ अगर हम हुकूमत की बात सुने या वो कहते हैं कि आप लोग बिल्कुल नाकाम रहे। और वाज़े भी लग रहा है सर कि पंजाब में या सिंध में शायद आप इतने कामयाब नहीं रहे, कोई इतना फ़र्क नज़र नहीं आया। ख़ास तौर पे एक तो इतवार का दिन था और लाहौर में तो लोग वैसे भी बसंत मनाने में मसरूफ़ थे। जी शुक्रिया आरिफा। पिछले 2 साल में जब से ये फ्रॉडुलेंट इलेक्शंस हुए, पाकिस्तान की तारीख के कंट्रोवर्शियल तरीन इलेक्शंस हुए 8 फरवरी को, उस दिन से लेकर अब तक के जो हालात हैं उनके अंदर इस मुल्क में हमने यही देखा है कि बजाय इसके कि हालात की नज़ाकत को सामने रखते हुए एक एंगेजमेंट की पॉलिसी इख्तियार की जाए, पॉलिटिकल टेम्परेचर को नीचे लेके आने की कोशिश की जाए, हुकूमत ने फिस्ताई हथकंडे ये इस्तेमाल किए। अपोजिशन का पीसफुल राइट टू प्रोटेस्ट उसको भी कर्टेल किया है। इस्लामाबाद के अंदर तो अजीब अजीब कवानीन ले आए हैं। और फिर 26 नवंबर का भी एक वाक़या हुआ कि जिसमें गोली चली और बहुत से सियासी कारकुनों की वहाँ पर शहादत हुई। ये पाकिस्तान में बहुत अरसे बाद हुआ। हम तवक्को कर रहे थे, समझते थे कि पाकिस्तान अब आगे जा चुका है और शायद पाकिस्तान की तारीख में इस तरह के जो 60 और 70 और 80 की दहाई के जो वाक़यात थे वो नहीं दोहराए जाएंगे, लेकिन फिर हमने ऐसा देखा। तो
چاہے میڈیا ہو, چاہے پولیٹیکل ورکرز ہو, اپوزیشن ہو, اس کے اوپر ایک تابڑ توڑ حملے تو حکومت کی جانب سے جاری ہیں. اب کل کی آپ اگزامپل لے لیجئے, فیصل مسجد اسلام آباد جہاں پر اپوزیشن نے جانا تھا, وہاں پر صرف اتنا کرنا تھا کہ مغرب کی نماز پڑھنی تھی فیصل ماسک میں, اور پھر اس سے باہر نکل کر اجتماعی دعا ایک کرنی تھی شہداء کے لیے جو سانحہ ترلائی ہوا, اور جو ملک کے اندر پولیٹیکل کرائسس کو ختم کرنے کے لیے. تو اس پہ حکومت نے دوپہر سے فیصل مسجد بند کر دی. اتوار کا دن تھا, ہزاروں لوگ وہاں پر جاتے ہیں اور وہاں پر نہیں جانے دیا. پھر اسی طرح وہاں سے صحیح. درجنوں کارکنان گرفتار کیے, اور پھر ساتھ ہی ساتھ پورے ملک کے اندر جہاں جہاں ان کی حکومت تھی وہاں پر انہوں نے وہی اپنے تابڑ توڑ حملے کیے, تاجروں کو ڈرایا دھمکایا کہ نہیں آپ نے دکانیں کھولنی ہے. لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہڑتال کامیاب رہی. 8 فروری کے دن صحیح. جو اس ملک میں کنٹروورشل الیکشنز ہوئے, عوام کی کے سامنے اس کو اجاگر کرنا ضروری تھا, اور ہم اس میں کامیاب رہے. اچھا مصطفیٰ صاحب, آپ یہ بتائیں کہ اب سر آگے کا کیا ارادہ ہے آپ لوگوں کا؟ ایک طرف تو حکومت جیسے رانا ثناء اللہ صاحب تو کب سے کہہ رہے ہیں کہ یہ 8 فروری کو اپنی کوشش کر لیں, اس کے بعد ہم ان سے گفتگو کریں گے. کیا کوئی مذاکرات کی طرف اب آپ لوگ جائیں گے یا اور جلسے کرنے کا سوچیں گے؟ خاص طور پہ سر کیونکہ وہ جو ایک پاکستان تحریک انصاف کے مسائل ہیں, عمران خان صاحب سے رسائی کے, آج وہ کورٹ بھی گئے, وہاں سے بھی ان کو کوئی ریلیف نہیں ہے سچ ملا. تو واٹ نیکسٹ؟ اگر آپ کے خیال میں یہ کامیاب بھی رہی تو اب آگے کیا کرنے کا ارادہ ہے؟ عارفہ, ہمارے خیال میں اور بہت سے ہمارے علاوہ بھی ان پاکستان کے بارے میں جو غیر جانبدارانہ رائے رکھتے ہیں, ان سب کا یہ خیال ہے کہ پاکستان میں 3 بحران اکٹھے ہو رہے ہیں, 3 کرائسس کی کنورجنس ہو رہی ہے. ایک سیاسی بحران, دوسرا معیشت کا بحران, اور تیسرا سیکیورٹی کا بحران. اور بلوچستان کے اندر جو واقعات ہوئے پچھلے 1.5-2 ہفتوں میں وہ ہمارے سامنے ہیں. پھر اسی طرح دارالخلافہ کے اندر جو ایک بہت ہی اندھوناک اور افسوسناک واقعہ ہوا خدیجۃ الکبریٰ امام بارگاہ کے اوپر, جس میں 2 درجن سے اوپر, اور انکنفرمڈ رپورٹس کے مطابق تو یہ فگر 80 ٹچ کر رہی ہے. تو اتنی بڑی شہادتیں ہوئی, ایک لا اینڈ آرڈر کا کرائسس ہے, دہشت گردی کا سامنا ہے, معاشی اعداد و شمار ٹھیک نہیں ہے, پولیٹیکل کرائسس لنگر آن کر رہا ہے. تو یہ ایک کمپلشن کریٹ کرتے ہیں کہ سارے سٹیک ہولڈرز آپس میں بیٹھ کر ملک کو ان چیلنجز سے نکالنے کے لیے کچھ رولز آف دا گیم طے کریں کہ ہم نے دوبارہ اس ملک میں جو کوکر صاحب, یہ آپ کا خیال ہے یا آپ کے خیال میں حکومت بھی یہ سوچ رہی ہے؟ معاف کریے گا میں آپ کی بات کاٹ کر رہی ہوں, آپ کی بات تو بالکل صحیح ہے, بٹ کہنے کا مقصد یہ کہ یہ صرف آپ کا خیال ہے یا آپ کو لگتا ہے کہ حکومت بھی کچھ اس قسم کے خیالات رکھتی ہے؟ میرے خیال سے پچھلے چند ماہ میں حکومت کے اندر بھی یہ ایک سوچ پیدا ہوئی ہے, حکومتی جماعتوں میں بھی یہ سوچ پیدا ہوئی ہے, ان کی جماعت کے اندر سے لوگوں کا پریشر بھی ہے کہ جناب ہم کب تک اس طریقے سے چلتے رہیں گے, جو سپیس ہم سیڈ کر چکے ہیں, اور ہم سیاستدانوں کو آپس میں بیٹھ کر کوئی راستہ نکالنا چاہیے. اینڈ therefore آپ نے دیکھا کہ جو اپوزیشن لیڈران ہیں جن کا نوٹیفیکیشن جو اپوزیشن کا حق تھا نہ اسپیکر صاحب کر رہے تھے اور نہ چیئرمین سینٹ کر رہے تھے, لیکن یہ ایک پازیٹیو ڈیولپمنٹ ہوئی کہ اپوزیشن کے اس حق کو تسلیم کیا گیا, اور سنجیدہ لوگ چاہے وہ پیپلز پارٹی میں ہو, مسلم لیگ نون میں ہو, وہ یہ سمجھتے ہیں, اور میں نام لینے میں کوئی عار نہیں مجھے, رانا ثناء اللہ صاحب سر فہرست ہیں, اینڈ کریڈٹ گوز ٹو ہم کہ ان کے اوپر جتنی سختیاں ہوئیں تحریک انصاف کے دور میں, اور ان کے اوپر ایک جو مقدمہ قائم کیا گیا ہیروئن کا, پولیٹیکل وکٹمائزیشن کی انتہا تھی, لیکن اس کے باوجود وہ خواہاں ہے وزیر اعظم کا پیغام جو اپوزیشن کو انگیج کرنے کا تھا, اس حوالے سے انہوں نے اپوزیشن کے ساتھ ایک رابطہ بھی رکھا, اور اب کوشش ہے, اور سارے لوگ اکراس دونوں سائڈوں پر یہ سمجھتے ہیں کہ ملک جس جو ہمارے ارد گرد کے حالات ہیں اس کے اوپر ہمیں کچھ رولز آف دا گیم طے کر کے پھر آگے بڑھنا چاہیے. جی ناظرین, یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک.